अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। हाज़िर हूँ एक नए लेक्चर के साथ। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है इंसानियत पे। इंसानियत बेसिकली रहमदिली, हमदर्दी और इखलाकियात का नाम है। अल्लाह ताला ने सबसे पहले तो हमें अल्लाह ताला का लाख लाख करोड़ बार शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें इंसान पैदा किया है। अब अल्लाह ताला ने हमें इंसान पैदा कर दिया, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। अब ये हर इंसान पे डिपेंड है कि उसके अंदर इंसानियत कितनी है। इंसानियत का जो फैक्टर है ना, ये हर इंसान के, हर आदमी के अंदर मौजूद नहीं होता। अ, कुछ इंसान होते हैं जिनके अंदर इंसानियत कूट कूट के भरी होती है, उनको अपनी गैरत, अपनी इज़्ज़त नफ्स सब कुछ का ख्याल होता है, और कुछ होते हैं जिनको नहीं होता। अब एक बड़ा मशहूर फ़िक्र है, कहते हैं कि हर इंसान मर्द होता है लेकिन हर मर्द इंसान नहीं होता। इसका क्या मतलब है कि इसका मतलब शायद अफरीदी ने बड़ा अच्छा एक स्पीच में भी एक्सप्लेन किया था। वो कहता है कि जी जो मर्द होता है ना, वो किसी को फ़ायदा नहीं देगा। वो बड़ा होगा तो अपनी ज़ात तक होगा, या अपने घर वालों तक, जो उसकी अपनी फैमिली होगी, लाइक बीवी बच्चे होंगे, उन तक होगा। वो अपने सगे भाई को भी फ़ायदा नहीं देगा। अब बड़ा होने का क्या मतलब है कि अगर अल्लाह पाक ने उसे नवाजा है, मालो दौलत दी है, तो वो किसी पे खर्च नहीं करेगा। वो कहेगा इसको मैंने कमाया है, ये मेरे तक महदूद है। जबकि जो एक इंसान होता है ना, वो बड़ा होता है कौम के लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपने हमसायों के लिए, अपने वतन, अपने मुल्क, सब के लिए वो बड़ा होता है। अब इससे क्या मुराद है कि लाइक अल्लाह पाक ने उससे नवाजा है, तो वो देने वालों में से होगा, वो डिस्ट्रीब्यूटर होगा। वो ऐसे लेने वालों में से नहीं होगा, वो ऊपर से देने वालों में, मतलब उसका हाथ हमेशा ऊपर होगा कि अल्लाह ने अगर मुझे दिया है तो मेरा भी हक है मैं कि अल्लाह के बंदों को राज़ी करूँ, उनको दूँ, ताकि एक तो जो पैसा है, आमदनी, वो सर्कल में रहेगी, और दूसरे नंबर पे वो लोगों को फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करेगा। ये बुनियादी फ़र्क है एक इंसान में और एक आदमी में। जो इंसान होता है ना, बेसिकली उसके अंदर जो इंसानियत होती है ना, वो मौजूद है, लेकिन आदमी के अंदर जो इंसानियत का फैक्टर है ना, वो मौजूद नहीं होता। अब इंसानियत एक बेसिकली ऐसा फैक्टर है जो आदमी और इंसान को डिफ्रेंशिएट करती है। अब है तो आदमी और वो इंसान दोनों सेम चीज़ें हैं, लेकिन क्या है, एक के अंदर इंसानियत का फैक्टर प्रेजेंट है, एक के अंदर नहीं है। इस इंसानियत के फैक्टर से प्रेजेंट और एब्सेंट से इतना फ़र्क है कि हम इमेजिन ही नहीं कर सकते। लाइक अल्लाह पाक ने कहा कि जो बंदा, मतलब मेरे जो लोग हैं, लाइक गुरबा हैं या हमसायों को देता है, तो अल्लाह पाक उनसे ज़ाहिरी बात है खुश होते हैं। तो ये एक इंसान कर सकता है जिसके अंदर इंसानियत होगी। उसे ख्याल होगा कि यार अगर मैं खा रहा हूँ तो मैं भी, मेरे साथ वाला जो हमसाया है वो भूखा हो, उसे भी ज़रूरत होगी। लेकिन एक आदमी की ये सोच हो ही नहीं सकती। वो कहेगा भाई मैंने खा लिया, मेरा पेट फुल है, सारा जहान फुल है। उसकी नज़र में सिर्फ ये हो गया अपना पेट, अपने बच्चे, बस। इसके अलावा उसकी नज़र में कुछ नहीं होता। तो दूसरे पॉइंट में बात करते हैं, वो है कि जो इंसान होता है, जिसके अंदर इंसानियत होती है, वो बंदा बड़ा हमदर्द होता है। ज़ाहिरी बात है, जिसके अंदर जो जो अल्लाह के करीब होगा, इंसानियत बेसिकली अल्लाह के करीब एक ज़रिया, अल्लाह के करीब होने का। अच्छा, उसके अंदर अगर हमदर्दी है तो वो क्या करेगा, अपने घर वालों से, अपने बड़ों से, अपने जो छोटे बच्चे हैं उनसे इस तरह बात करेगा जैसे इस्लाम ने कहा है। अब इस्लाम ने कहा कि अपने बड़ों को उफ तक न कहो। वो कोशिश करेगा उनसे हमदर्दी, बड़े प्यार मोहब्बत से पेश आएगा, ताकि वो अल्लाह का भी गुनाहगार ना हो और जो उसके अंदर फैक्टर इंसानियत है वो भी प्रेजेंट रहे। तो उसके अलावा वो सबको इज़्ज़त की निगाह से देखेगा। वो जितनी अपनी माँ बहन बेटी की इज़्ज़त करेगा, उतनी ही बाहर वालों की करेगा। उसके वो जो इंसानियत का फैक्टर है ना, वो इंसान को हर बुरे फेल से रोकेगा। ये अल्लाह की तरफ से एक तोहफ़ा है, और इंसान की जितनी कैपेबिलिटी है वो उतना वो रख सकता है, इससे ज़्यादा नहीं रख सकता। और वो इंसान पे डिपेंड है कि उसके कितनी कैपेबिलिटी है कि वो रख सकते हैं। अब एक इंसानियत है, उसके अंदर इंसानियत मौजूद है ना, तो वो मेरे लिहाज से उसकी हिम्मत ही नहीं होगी कि किसी की माँ बहन को गलत नज़र से देख जाए। हाँ, मुआशरा है, उसके अंदर 100 तरह का काम हो सकता है, लाइक कोई अच्छा काम हो सकता है कि जी आप मेरा ये काम करते हैं, वो अलग चीज़ है। लेकिन किसी को बुरी नज़र से देखना, उसके जहन में अजीब से ख्यालात आना, मेरे नहीं लगता अगर किसी के अंदर वो कोई इंसानियत मौजूद है तो वो कोई इस तरह का काम करे। आजकल कुछ दिन पहले रेप केसेस मतलब एकदम से आए, तो ये क्या था, ये सिर्फ और सिर्फ इंसानियत नहीं है उन लोगों में। वो क्या है, वो कहते हैं जी हमारे माशरे में ये है कि जी हमारी माँ बहन, जो माँ बहन है ना, वो हमारी है, बाकियों की नहीं है। हमारा ये कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि जो मेरी माँ बहन है ना, वो मेरी है, उसकी मैं हिफाजत कर लूँगा। और बाहर हम लोग ऐसे हैं जैसे कि एक भूखा भेड़िया। बाहर की जो माँ बहन है ना, वो हमारे लिए लोगों की माँ बहनें नहीं हैं, वो हमारे लिए गोश्त के लोथड़े हैं, और हम उनको नोचने के लिए तैयार बैठे हैं। और ये हमारे लिए एक शेमफुल मूवमेंट है आज के दौर के अंदर। हम
انسانیت لائک کہتے ہیں نا کہ جو انسانیت ہے نا وہ ہمارے اندر سے مر چکی ہے. ابھی ہمیں چاہیے کہ ہم جو انسانیت ہے نا اس کو فروغ دیں تاکہ آنے والے نسلوں میں جو اسلام ہے نا ابھی بہت اسلام کے نام پہ وہ کہہ لو کہ آنچیں آ چکی ہیں کہ لوگ کہتے ہیں اسلام یہ اسلام وہ. بھئی اسلام ہر جگہ پہ ہماری رہنمائی کر رہا ہے، اس میں اسلام کا کوئی نہیں ہے، اس میں ہمارا اپنا قصور ہے. ہم لوگ کہتے ہیں جی فرقہ واریت پہ آ گئے. یار چھوڑو فرقہ واریت کو، کیا کرنا ہے فرقہ واریت کو، ایک اسلام ہے بس، ٹھیک ہے جیسے کوئی کرتا ہے کرنے دو. لیکن ٹھیک ہے اسلام سب کچھ ہے، لیکن سب سے پہلے ہمارا اپنا فیل کیا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں اس چیز کو تو دیکھو. ہم لوگوں پہ انگلیاں اٹھا دیتے ہیں، بھائی تم یہ ہو تم یہ ہو. بھائی تم خود کیا ہو یہ تو پہلے بتاؤ. کسی کو جج نہ کرو، اپنا دیکھو تم کتنے اللہ کے قریب ہو، تم کتنے اللہ کے بندوں کو راضی کر رہے ہو کام کر کے جو اللہ نے ہمیں کہے ہیں. اللہ نے ہمیں کہا ہے کہ اپنے ہمسایوں کا خیال رکھو. ہم تو ان کو پوچھتے تک نہیں کہ بھائی تم نے کھانا کھایا، کچھ کیا نہیں کیا. ہاں پتہ ہے ان کے گھر کھانا نہیں ہے، پھر بھی ہم اپنا پیٹ فل کر کے سو جائیں گے اے سی لگا کے. وہ بیچارہ پنکھے میں ہے، جیسے بھی ہے، اس نے کھانا کھایا نہیں کھایا اس کو فکر نہیں ہے. یہ صرف اور صرف انسانیت ہے کہ جس کے اندر انسانیت ہے وہ سوچے گا کہ چلو یار معاشرے کو کچھ اچھا کر لیا جائے. اور جس کے اندر انسانیت نہیں ہے نا وہ کہے گا بھائی ٹھیک ہے جیسے چلتا ہے چلاؤ، میرا جو الو ہے نا وہ سیدھا چل رہا ہے اس کو چلنے دو، باقیوں کا خراب ہے تو اسے خراب رہنے دو، اس کو کسی اور سے فرق نہیں اٹھتا. اور لاسٹ میں ہے جی اخلاقیات. سب سے جو میرے نظر میں نا، ہاں اختلاف ہو سکتا ہے، میں اس بات پہ 100% ایگری نہیں ہوں کیونکہ اختلاف ہو سکتا ہے سب کو. جتنا مجھے نالج ہے اس کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال تک اخلاقیات کا درس دیا ہے. اس کے بعد کہا ہے کہ جی آؤ اسلام کی طرف. سب سے پہلے انہوں نے جو کفار مکہ تھے، جو مشرک تھے، جو ان کے جان کے دشمن تھے، ان کو اس بات پہ منوایا کہ میں سچا ہوں. انہوں نے، اگر وہ لوگ کہتے تھے کہ آپ صادق اور امین ہیں، کیوں کہتے تھے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے عمل سے کر کے دکھایا. ان کو باتوں باتوں میں نہیں کہا کہ جی میں سچا ہوں میں وہ ہوں، ان کو اپنے عمل سے کر کے دکھایا کہ ہاں بھائی میں واقعی سچا ہوں. لوگ کہتے مطلب وہ ہے نا مشہور ہے، 6 7ویں کی کلاس میں تھا کہ لوگ کہتے تھے کہ وہ جب کہا تھا کہ میں کہوں اس پہاڑ کے پیچھے فوج ہے جو تم پہ حملہ کر دے گی، تو وہ کہتے تھے ہاں ہم مان لیں گے. کیا تھا ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہ اتنا یقین تھا کہ یہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتے. ان کو سب کچھ پتہ تھا کہ یہ سچے ہیں، لیکن وہ ان کا اپنا عقیدہ تھا جو بھی تھا وہ الگ میٹر ہے، اس پہ پھر کبھی بات کریں گے. لیکن سب سے ضروری ہے نا وہ انسانیت ہے، اخلاقیات ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال تک ہمیں اخلاقیات کا درس دیا کہ اپنے اخلاق درست کرو. آج کے دور میں ماشاءاللہ سے ہمارے اللہ رحم کرے مسلمانوں پہ اتنے فرقہ واریت بن گیا ہے کہ عقیدہ بچانا مشکل ہو گیا ہمارے لیے. ہر عقیدہ ایک دوسرے کو کہہ رہا ہے یہ فرقہ غلط ہے یہ فرقہ غلط ہے. بھائی فرقہ واریت بعد میں کرو، کچھ نہیں ہے، جیسے ہے تم کرو، اللہ تمہیں ہدایت دے سب کو، مجھے بھی ہدایت دے ساتھ. لیکن فرقہ واریت سب کچھ بعد میں ہے، پہلے اپنے اخلاق درست کرو. تمہارے اخلاق کیا ہیں؟ اللہ نے کہا ہے 5 وقت کی نماز پڑھو، ہم میں سے کوئی نہیں پڑھتا. ہاں دوسروں کے فرقوں میں باتیں اٹھانے کے لیے ہم لوگ تیار ہیں، ڈنڈے اٹھانے کے لیے تیار ہیں. کوئی ذرا سی غلطی کرے اس کو پکڑنے کے لیے ہم لوگ تیار ہیں. بھائی خدا کے لیے ایسے کام کرو جس سے اسلام کا نام روشن ہو، اللہ نبی ہمارے خوش ہوں، نہ کہ ایسے کام کرو جس سے لوگ باتیں کریں اسلام پہ یا اس طرح کے. تو اس طرح نے اپنے اندر جو انسانیت کا فیکٹر ہے نا اس کو بیدار کرو، جو اپنی انسانیت ہے اس کو ڈوبنے نہ دو. یہ بڑا کریٹیکل دور چل رہا ہے آج کل. تو سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ جی اپنے جو انسانیت ہے نا اس کو ذرا بچا کے رکھو، اس کو اتنی رکھو کہ نہ تمہاری ماں بہن کی طرف کوئی دیکھے نہ تم کسی کی ماں بہن کی طرف دیکھو. ٹھیک ہے ایک معاشرہ ہے، اس طرح کا معاشرہ ہے، ساتھ چلنا پڑتا ہے، کام کرنے پڑتے ہیں مل جل کر. تو ان کو بری نظر سے نہ دیکھو. تو تمہاری بھی ماں بہنیں گھر میں ہوتی ہیں، ان کی بھی ہوتی ہیں، تو ان کو یہ بری نظر سے نہ دیکھو نا، اچھا نہیں لگتا. اور سب سے اینڈ پہ یہی بات کہوں گا کہ کسی انسان کو نا غلط کہنے سے پہلے اس کی بات سن لیا کرو کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. اس دنیا میں نا اس معاشرے میں سب سے جو لڑائیوں کی زیادہ وجہ نا ہم دوسرے کی بات نہیں سنتے، اپنی بات سنتے ہیں، اس کی تھوڑی سی بات کر دے کہ اس پہ چڑھائی کر دے. اور سب سے آخری بات جو میں کہنا چاہوں گا وہ یہی ہے کہ اس معاشرے میں نا ہم ایک بات سیکھ لیں نا تو میرے لحاظ سے نا یہ جو لڑائیاں ہیں یہ ختم ہو جائیں گی. وہ یہ ہے کہ کوئی انسان غلط نہیں ہوتا. بات تو بڑی عجیب سی ہے کہ کوئی انسان غلط، تو پھر صحیح کون ہے؟ کوئی انسان غلط نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ 2 بندے ہیں نا، وہ دونوں میں سے کوئی بھی غلط نہیں ہے، دونوں صحیح ہیں. صرف مسئلہ اتنا ہے کہ ان دونوں کی سوچ میں ڈیفرنس ہے.
ایک کہے گا ایسے ہے، دوسرا کہے گا نہیں ایسے ہے، بس ان کی سوچ میں فرق آ گیا، اس وجہ سے وہ آپس میں اختلاف ہیں۔ تو ان اختلاف کو ختم کرو، بھائی چارے کو فروغ دو اور اپنے اندر انسانیت کو قائم رکھو۔ جزاک اللہ خیر۔